अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ज़ैलदा टेक्निकल और मैं हूं मोहम्मद फैसल मसूद। कोरल ड्रा के बेसिक टूल्स का तीसरा वीडियो, यहीं पर हमने काम पिछले वीडियो के अंदर छोड़ा था, वहीं से इंशाल्लाह हम शुरू करेंगे। आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपने करना है मेरे चैनल को सब्सक्राइब और घंटी वाले बटन को दबाना है ताकि आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें। बहुत ही शार्ट तरीके से मैं समझा रहा हूँ आपको। वीडियो को आप पास करके भी देख सकते हैं, दोबारा भी देख सकते हैं। समझ इंशाल्लाह आपको आ जाएगी जब आप खुद प्रैक्टिस करेंगे बैठकर। आउटलाइन लगाना हमने सीखी थी पिछले वीडियो में अंदर। अब हम देखेंगे कि डबल आउटलाइन कैसे लगाते हैं, डबल आउटलाइन किसी भी चीज़ को कैसे लगाते हैं। तो ये देखें, मैंने ये आउटलाइन आपको पिछली दफ़ा दिखाई थी। अब यहाँ से दो चीज़ें मैंने आपको बतानी है, एक तो कोरल के अंदर चीज़ को कॉपी करना और दूसरा इसको डबल आउटलाइन लगाना और उसको सेंटर और इक्वल करना। ये तीन चार चीज़ें इंशाल्लाह देखेंगे। ये देखें, मोहम्मद फैसल मसूद मैंने लिखा था, कंट्रोल सी और वी करूँगा तो ये कॉपी हो जाएगी इसकी। एक तरीकाकार तो ये है। दूसरा तरीकाकार ये है, किसी भी ऑब्जेक्ट को कोरल के अंदर इसको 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 किसी भी ऑब्जेक्ट को आपने लेफ़्ट क्लिक से पकड़कर ड्रैग करना है। कि मैंने ड्रैग किया और राइट क्लिक को दबाकर लेफ़्ट को छोड़ देना है, राइट को दबाकर लेफ़्ट को छोड़ देना है, ये कॉपी हो जाएगा। लेफ़्ट से उठाना है और लेफ़्ट से उठाकर थोड़ा खींचकर राइट क्लिक को दबाते ही लेफ़्ट छोड़ देना है, ये कॉपी हो जाएंगे आपके। ये तरीकाकार है कॉपी करने का। एक चीज़ तो ये इसके अंदर आपने याद रखनी है, ये बेसिक चीज़। और दूसरी चीज़ जो है वो ये है कि कोई चीज़ किसी चीज़ के बराबर आपने कैसे करनी है, ये इंशाल्लाह मैं डबल आउटलाइन लगाने के बाद आपको बताऊंगा। इक्वल भी, और उसको आपने सेंटर कैसे करना है। अच्छा, ये वाला फैसल जो है ये ऊपर वाला है और वो नीचे वाला है। ये इसको आप नीचे भी ऊपर भी कर सकते हैं। मैंने बताया था कंट्रोल शिफ्ट पेज डाउन से और कंट्रोल शिफ्ट पेज अप से, और सॉरी कंट्रोल कह रहा हूँ, शिफ्ट पेज अप और शिफ्ट पेज डाउन से। उसके बाद अभी आएंगे हम लोग और डबल आउटलाइन की तरफ। तो ये जो मोहम्मद फैसल है इसको मैं ऐसे रहने दूंगा, इसको मैं चेंज करूंगा, इसको मैं करूंगा रेड कलर के अंदर। इसको मैंने रेड कलर दिया और इसकी आउटलाइन मैंने थोड़ी सी बढ़ा कर लगानी है। मैं यहाँ से आउटलाइन पेन के अंदर गया, आउटलाइन पेन को सिलेक्ट किया, 3 की पहले लगी हुई थी, इसको मैं यहाँ से इसको 5 की लगा दूंगा। यहाँ पर 5 मौजूद नहीं है, मैं मैनुअली यहाँ पर 5 लिखूँगा, 5 पॉइंट। और ये बाकी एज इट इज़ वैसे ओके हुई हुई चीज़ें, इनको ओके कर दिया। ये 5 की रेड कलर वाइट कलर की हो गई। मैंने इसे लगाना था रेड कलर में, यहाँ से मैं रेड सेलेक्ट कर लूँगा। जब एक दफ़ा आप आउटलाइन लगा लें वहाँ से, तो उसके बाद दोबारा आपने आउटलाइन का कलर चेंज करना है, तो आपने आल्ट को दबाकर कोई भी कलर यहाँ से दबाना है तो उस कलर की आउटलाइन यहाँ से लग जाएगी आल्ट दबाकर। ये देखें, इसकी आउटलाइन चेंज हो रही है। मैंने लाल कलर का ये लिखा हुआ है रेड में, रेड का ही मैंने आउटलाइन लगा दिया 5 की, इसकी है 3 की। अब इसको इसके ऊपर रखना है ऐसे। ये देखें, इसको प्रॉपर कैसे किसी भी ऑब्जेक्ट को उस ऑब्जेक्ट के ऊपर पूरा पूरा रखना है कैसे है वो आपको भी बताऊंगा। ये यहाँ पर पड़ा है, इसको मैंने पूरा पूरा इसको इसके ऊपर पूरा पूरा रखना है। सबसे पहले आपने इसे सेलेक्ट करना है, इसको सेलेक्ट करना है। अच्छा, दूसरा और साथ में इसको सेलेक्ट करना है। दो चीज़ों को इकट्ठा कैसे सेलेक्ट करते हैं कोरल के अंदर, शिफ्ट दबाकर। इसको मैंने सेलेक्ट किया, मैंने शिफ्ट दबाया, शिफ्ट को मैंने दबाया हुआ है और मैं इसको क्लिक करूंगा, ये देखें ये दोनों सेलेक्ट हो गए। अब मैंने दबाना है सी, सी सी दबाया, ये सेंटर में हो गए, ये बिल्कुल सेंटर में हो गया है। अब मैं दबाऊंगा ई, ये इक्वल हो गए। और दूसरी तरह से भी आप दोनों उल्ट भी कर सकते हैं आप, कि पहले मैंने इसे सेलेक्ट किया उसके बाद मैंने शिफ्ट दबाकर साथ ही इसके ऊपर क्लिक किया, ये भी सिलेक्ट हो गया। अब मैंने दबाना है ई, ई का मतलब है इक्वल, ये इक्वल हो गया, इसके बराबर हो गया। अब मैं दबाऊंगा सी, तो ये इसके ऊपर आ गया फिट, ये पूरा पूरा, ये देखें डबल आउटलाइन लग गई। अब मैं इसको खाली क्लिक करूंगा ऊपर वाले को, ऊपर वाला मैंने सेलेक्ट किया और मैं थोड़ा सा इसको ऊपर उठा दूंगा। इस तरह से आप ये डिज़ाइन भी यहाँ बना सकते हैं, ये भी आप ऐसे भी बना सकते हैं इसको। और इसको बेवल भी आप कर सकते हैं, एम्बोज कर सकते हैं। यहाँ से अफेक्ट के अंदर से आप इसको एम्बोज कर सकते हैं, बेवल। ये देखें बेवल, बेवल के अंदर आपको यहाँ सॉफ्ट एज का एक जो है ये मिलेगा, इसको आपने सेलेक्ट करना है। जैसे सेलेक्ट किया, ये देखें ये ब्लिंकिंग कर रहा है। अभी पहले जो है था ये जो ऑप्शन से नज़र नहीं आ रहे थे, सॉफ्ट एज। और सॉफ्ट एज के अंदर मैं यहाँ से करूँगा एम्बोज, एम्बोज मैंने इसे किया। यहाँ से कलर कौन सा है, शेडो कलर मेरा ये है, लाइट कलर मेरा ये है। इसको मैं अगर एम्बोज करूँगा,
یہ دیکھیں ایمبوز ہو چکا ہے. یہ میں نے شیڈو کلر اور لائٹ کلر جو ہے وہ یہ دیکھیں ایمبوز ہو چکا ہے. یہ ایمبوز ہے ابھی. اس طرح سے آپ اس کو ایمبوز بھی کر سکتے ہیں. یہ سافٹ ایجز کے ساتھ دیکھیں کتنا پیارا لگ رہا ہے. ابھی یہاں سے آپ اس کا شیڈو کلر بھی اور لائٹ کلر بھی اس کا چینج کر سکتے ہیں. میں نے اپلائی کیا ہے دیکھیں, یہ بھی آپ چینج کر سکتے ہیں. کسی بھی کلر کے اندر آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. تو یہ تھی ایک چیز اس ویڈیو کے اندر جو میں نے آپ کو بتانی تھی. اور سینٹر والا بھی ہو گیا ہے ہمارا, اور ایکول بھی آپ نے کیسے کرنا ہے. یہ ای سے اور سی سے دونوں کو سلیکٹ کر کے ای اور سی, اور یہ پراپر آپ کا یہاں پر آ جائے گا. دوستو ایک چیز آپ نے اور یہاں پر یاد رکھنی ہے, وہ یہ کہ جب آپ نے کوئی بھی اپنی فونٹ یہاں پر اسپیشل فونٹ میں اگر آپ کوئی چیز لکھتے ہیں تو اس کو آپ نے لکھنے کے بعد اگر کسی دوسرے دوست کو پرنٹ کے لیے میل کرنی ہے تو یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ آپ نے اس کو لکھنے کے بعد کنٹرول کیو دبانا ہے. یہ میں نے لکھا, اس کو میں نے سلیکٹ کیا, اس کو میں نے کلر دیا ریڈ, اور اس کو آپ نے دبانا ہے کنٹرول کیو. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ کوئی اسپیشل فونٹ یہاں لکھتے ہیں اور اسے اپنے دوست کو میل کرتے ہیں, اگر اس کے کمپیوٹر کے اندر وہ فونٹ موجود نہ ہوئی تو آپ کا جو ٹیکسٹ ہے وہ وہاں جا کر غائب ہو جائے گا. اس لیے آپ نے جو بھی لکھائی لکھنی ہے پوری اپنے ڈیزائن کے اوپر, اس کو آپ نے کنٹرول کیو دبا کر کرو کرنا ہے. جیسے آپ کنٹرول کیو دبایا, یہ دیکھیں یہاں پر یہ بریک اپارٹ کا آپشن آ گیا ہے, یہ کرو ہو چکی ہے. اب آپ اس کو ایڈٹ نہیں کر سکتے. پہلے آپ اس کو ایڈٹ کر سکتے تھے, دیکھیں یہاں پر آپ اس کو ایڈٹ کر سکتے تھے, میں اسے ایڈٹ کر سکتا تھا. لیکن جیسے ہی میں اس کو مکمل لکھ کر کنٹرول کیو دباتا ہوں, یہ دیکھیں کنٹرول کیو کے دبانے سے یہ ایڈٹ نہیں ہوگا. اب یہ دیکھیں یہ شیپس کے اندر آ جائے گا, یہ ایڈیٹیبل نہیں رہے گا. تو اس طرح سے آپ نے کرو بنا کر اپنے دوست کو میل کرنی ہے. دوسری چیز کلر ڈراپر کی, کوئی بھی کلر آپ کہیں سے پک کر سکتے ہیں. میں یہاں سے یہ دیکھیں کلر ڈراپر نیچے بنا ہوا ہے, یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کلر ڈراپر, اس کو آپ نے استعمال کرنا ہے. کوئی کلر اگر ایسا ہے جو آپ کو یہاں پر نہیں مل رہا مکس کلر, کوئی شیپ کوئی ڈیزائن ایسا ہے اس کا سیم کلر کے اندر آپ نے کرنی ہے, تو آپ اس تصویر سے اس پکچر سے اس طرح سے کلر, یہاں سے میں یہ کلر پک کرتا ہوں, آپ وہ کلر یہ دیکھیں یہاں پر آ جائے گا. وہ کلر یہاں پر جو کلر بھی آپ سلیکٹ کریں گے وہ یہاں پر آ جائے گا جو آپ آئی ڈراپر سے لیں گے. اور اس کے بعد آپ کسی بھی چیز کے اندر وہ کلر کو یوز کر سکتے ہیں. میں یہاں پر ایف لکھتا ہوں, یہ دیکھیں ایف کو میں نے بڑا کر تھوڑا سا اس کا سائز بڑا کرتا ہوں. یہ آئی ڈراپر کا آپ کو یہ دیکھیں, یہاں پر یہ کلر میں نے یہاں سے سلیکٹ کیا تھا, یہ یہاں پر آ چکا ہے. دیکھیں یہاں پر یہ کلر آ چکا ہے, میں اسے یہاں سے سلیکٹ کروں گا, یہ ایف اس کلر کا ہو گیا. اس طرح سے یہ کلر ڈراپر بھی آپ یہاں سے چینج کر سکتے ہیں. دوسری چیز, آپ نے جب پورا کام ڈیزائن کر لینی ہے کوئی چیز, تو آپ نے اس کے اوپر رائٹ کلک اس کو سلیکٹ کر کے پورا اس طرح سے پورا سلیکٹ کر کے آپ نے یہاں سے گروپ کرنا ہے. یہ دیکھیں کنٹرول جی کی مدد سے یہاں سے آپ نے اس کو گروپ کر دینا ہے, تاکہ آپ کی وہ چیزیں ساری ایک ساتھ میں گروپ ہو کے آپ اسے موو کر سکے, تو آپ کی کوئی بھی ڈیزائن کے اندر جو چیز ہے وہ آپ کی پراپر ہلے نہ. یہ چیز تھی ایک. تو دوسرا ٹیبل کا بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں پہلے کہ ٹیبل آپ نے ڈرا کر سکتے ہیں, ٹرانسپیرنسی ہے اس کے اندر. دوستو آج کے ویڈیو میں اتنا ہی کافی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو جو ہے ایک دفعہ ریہرسل بھی ہو جائے گی کچھ ٹولز کی, ایک دو ٹولز اور ہیں وہ بھی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ان کے لیے بات کریں گے ان کے بارے میں. تو دوستو آپ نے میرے چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو آپ نے کرنا ہے سبسکرائب, اور گھنٹی والے بٹن کو آپ نے دبانا ہے تاکہ آنے والے ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچتے رہیں. انشاءاللہ جلد نئے ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.